अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं अदनान हुसैन, आप देख रहे हैं रिपोर्टर्स इनसाइड। दोस्तों, काबीना ने फैसला किया है फौज को तलब करने का। हाई अलर्ट हो गया है पूरे पाकिस्तान में। अब काबीना में एक समरी मंजूर की गई है, उसके तहत फौज को तलब किया जाएगा। ये क्या सूरत हाल है, इस वीडियो में मैं आपको आगे बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले शाह महमूद कुरैशी गुस्से से आग बगोला हो गए हैं। अडियाला जेल में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी का ट्रायल हो रहा है, लेकिन इस ट्रायल के दौरान इससे पहले इमरान खान तहश में आ गए थे। बाकायदा अब खबरें ये आ रही हैं कि इमरान खान जो जेल का अमला है उससे लड़ाइयां कर रहे हैं, उससे मुठभेड़ कर रहे हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन के जो अरकान थे उनको मारने के लिए दौड़े थे। लेकिन अब मामला यह हुआ है कि जो शाह महमूद कुरैशी हैं वो भी गुस्से में आ गए हैं और बाज़ाहिर ये नजर आ रहा है, इनकी बॉडी लैंग्वेज से ये नजर आ रहा है कि इनके आसाब जवाब दे गए हैं। अब शाह महमूद कुरैशी ने बाकायदा वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने साइफर केस की समाअत के दौरान कहा, जज साहब की गारंटी के बावजूद मेरे साथ क्या हो रहा है, मेरे साथ हाथ हो गया है। अडियाला जेल रावलपिंडी में साइफर केस की समाअत के दौरान शाह महमूद कुरैशी रोस्ट्रम पर आए और कहा, जज साहब की गारंटी पर मेरे साथ हाथ हुआ है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, तस्दीक न होने पर NA 150, 151 और 218 से मेरे कागजात मुस्तरद हुए। मैंने कागजात नामजदगी की तस्दीक का कहा तो जज साहब ने कहा, मेरा हुक्मनामा साथ लगा दो। शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा, जज साहब के हुक्मनामे के बावजूद मेरे कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए। इस पर जज अबुल हसनात जुल्करनैन जो कि साइफर केस की समाअत कर रहे हैं, उन्होंने कहा, शाह साहब हमने कानूनी तरीकेकार पूरा कर दिया था। यानी जो जज साहब थे उन्होंने तो कह दिया था, अब आगे उस पर अमल नहीं हुआ तो जज साहब ने कहा मैं क्या कर सकता हूं। इस मौके पर प्रोसिक्यूटर ने बोलने पर शाह महमूद कुरैशी गुस्से में आ गए और कहा, मैं अपने बुनियादी हुकूक की बात कर रहा हूं, ये बीच में क्यों बोल रहे हैं। समाअत के दौरान शाह महमूद कुरैशी और प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी में तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। PTI रहनुमा ने कहा, यानी शाह महमूद कुरैशी ने कहा, तुम ऊपर से आए हो, कौन हो तुम, तुम्हारी क्या औकात है। इस पर रिजवान अब्बासी जो कि प्रोसिक्यूटर थे उन्होंने कहा, जवाब दिया, तुम्हारी क्या औकात है शाह महमूद कुरैशी को। इस मौके पर जज ने शाह महमूद कुरैशी को पुरसुकून रहने की तलकीन की। जज अबुल हसनात जुल्करनैन को बताया गया, शाह महमूद कुरैशी ने कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्त जमा करा दी है। जज ने PTI रहनुमा से मुकालमे में कहा कि ये आपका हक है, हम इस दरख्वास्त को देख लेते हैं, आपके जो हुकूक हैं वो आपको मिलेंगे। अब ये पहला मौका नहीं है कि शाह महमूद कुरैशी साहब इस तरह गुस्से में आए हों। इससे पहले जो साबिक सेक्रेटरी खारजा रहे थे उन्होंने आके जब साइफर केस में बयान दिया तो उसमें भी शाह महमूद कुरैशी को यह खौफ था कि अगर उनका बयान रिकॉर्ड हो गया तो वो जो फंदा तैयार हो रहा है जो कि नियाजी के गले में जाना है वो शाह महमूद कुरैशी के भी गले में आ सकता है। लिहाजा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की ये कोशिश है कि ये जो साइफर वाला मुकदमा है इसको जो है वो आगे न बढ़ने दिया जाए और इस पे रोले अटकाए जाए। अब एक और जो बड़ी खबर आई है वो इमरान खान के हवाले से है और वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के हवाले से है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस के गवाह अमेरिका में साबिक सफीर असद मजीद का बयान रिकॉर्ड कर लिया। अडियाला जेल में साइफर केस की समाअत में अमेरिका में साबिक सफीर असद मजीद समेत 6 गवाहों के बयान रिकॉर्ड किए गए। साबिक सफीर असद मजीद का कहना था, 7 मार्च को असिस्टेंट सेक्रेटरी जुनूबी एशिया डोनाल्ड लू से पाकिस्तानी मिशन की मुलाकात हुई। फरीकैन को मालूम था कि मुलाकात के मिनट्स ऑफ मीटिंग रिकॉर्ड हो रहे हैं। मुलाकात की गुफ्तगू को साइफर टेलीग्राफ की शक्ल में 8 मार्च को वजारत खारजा को भेजा गया। असद मजीद के बयान के दौरान इमरान खान ने कहा, असद मजीद जो कह रहा है ठीक कह रहा है। यानी असद मजीद की जो गवाही थी उसकी तस्दीक इमरान खान ने भी कर दी। अब आगे मामला किस तरह खराब हुआ वो बड़ा दिलचस्प है। असद मजीद का कहना था, अमेरिका से भेजे गए साइफर टेलीग्राम में साजिश और थ्रेट का कोई जिक्र नहीं। इससे पहले इमरान खान इसकी हिमायत कर रहा था असद मजीद की, लेकिन अब देखिए कैसा यू टर्न मारा है। इस मौके पर इमरान खान फिर बोल पड़े और कहा, साइफर में साजिश या थ्रेट का कोई जिक्र नहीं था। डोनाल्ड लू ने जब कहा कि वजीर आजम को हटाओ, अदम एतमाद आ गई है, तो साजिश कैसे नहीं हुई।
اسد مجید نے بیان جاری رکھتے ہوئے کہا سائفر کو سازش قرار دینا پاک امریکہ تعلقات کے لیے سیٹ بیک تھا۔ 25 مارچ کو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی، مجھے بھی بلایا گیا۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں متفقہ طور پر سائفر ٹیلی گرام کے ڈیمارش کا فیصلہ کیا گیا۔ سائفر کیس میں مجموعی طور پر 25 گواہان کے بیانات ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ مزید سماعت ملتوی کر دی گئی اور آگے یہ سماعت جاری رہے گی۔ تو عمران خان جو ہے، یہ جو بیان اسد مجید کا ریکارڈ ہوا، اس سے بھی عمران خان کے گرد گھیرا تنگ ہو گیا ہے۔ تو سائفر والا مقدمہ ہے، بظاہر یہ نظر آ رہا ہے جس تیزی سے یہ آگے بڑھ رہا ہے 8 فروری سے پہلے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو اس میں سزا ہو سکتی ہے۔ اب اس سزا کے دوران ایک اور خبر آئی، اور وہ خبر آئی سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، جو قاسم سوری تھے، جب عدم اعتماد کی تحریک عمران خان کے خلاف پیش کی جا رہی تھی تو اس عدم اعتماد کی تحریک کو قاسم سوری نے مسترد کر دیا تھا۔ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا ہے کیوں نہ قاسم سوری پر آرٹیکل 6 لگایا جائے، یعنی غداری کا مقدمہ چلایا جائے، اور آرٹیکل 6 کی جو سزا ہوتی ہے وہ سزائے موت ہوا کرتی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کی نااہلی کیس میں ریمارکس دیے کہ قاسم سوری نے تحریک عدم اعتماد پیش نہیں ہونے دی، وہ ملک میں آئینی بحران کی وجہ بنے، لہٰذا کیوں نہ ان کے خلاف سنگین غداری کی کارروائی کی جائے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی نااہلی کیس کی سماعت کی، جس سلسلے میں قاسم سوری کی جانب سے نعیم بخاری دلائل دے رہے تھے۔ سماعت کے دوران نعیم بخاری نے دلائل دیتے ہوئے کہا میری نظر میں تو قاسم سوری کی نااہلی اور ان کے حلقے میں دوبارہ انتخابات کا معاملہ اب غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ اس پر لشکر رئیسانی کے وکیل نے کہا قاسم سوری غیر قانونی طور پر عہدے پر برجمان رہے، انہوں نے اسٹے پر عہدہ انجوائے کیا، ان سے مراد اور فوائد واپس لیے جائیں۔ چیف جسٹس نے نعیم بخاری سے سوال کیا کیا آپ اس بات سے متفق ہیں؟ اگر آپ اتفاق کرتے ہیں تو بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رہے گا۔ نعیم بخاری نے جواب دیا الیکشن ٹریبیونل نے کہا تھا کہ قاسم سوری نے کوئی کرپٹ پریکٹس نہیں کی۔ چیف جسٹس نے نعیم بخاری سے سوال کیا قاسم سوری نے استعفیٰ کب دیا؟ اس پر نعیم بخاری نے کہا قاسم سوری نے 16 اپریل 2022 کو استعفیٰ دیا۔ چیف جسٹس نے سوال کیا جب آپ نے اسمبلی توڑی تب بھی اسٹے پر تھے؟ نہ، قاسم سوری نے غیر قانونی طور پر اسمبلی توڑی۔ قاسم سوری کے لیے 5 رکنی بینچ کے فیصلے میں آرٹیکل 6 کے تحت سنگین غداری کی کارروائی تجویز کی گئی ہے۔ کیوں نہ قاسم سوری کے خلاف سنگین غداری کی کارروائی کی جائے؟ جس کسی نے بھی آئین کے خلاف ورزی کی اس کو نتائج کا سامنا کرنا ہوگا، یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہہ رہا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا سپریم کورٹ کے اندر جو ہاتھ گھس گئے ہیں، کون سے کیس مقرر ہونے ہیں، کون سے روکنے ہیں، یہ سلسلہ اب ختم ہوگا۔ اگر سپریم کورٹ میں کیسز کی تقرر میں ہیر پھیر ہوتی رہی تو پرانے معاملات بھی درست کریں گے۔ اب مزید سپریم کورٹ کی ساز باز نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ کی تباہی میری، آپ کی اور عوام کی تباہی ہے، یہ صرف میرا ادارہ نہیں ہے۔ نعیم بخاری نے چیف جسٹس سے مکالمہ کیا آپ مجھ سے خفا ہو رہے ہیں یا سسٹم سے؟ چیف جسٹس نے جواب دیا ہم اعتراف کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر سے ہیرا پھیری ہوتی رہی، قاسم سوری بھی غلطی تسلیم کریں، سسٹم سے خفا ہوں، آپ سے نہیں، اور اعتراف کر رہا ہوں کہ ہیرا پھیری ہوتی رہی۔ آپ بھی اعتراف کریں ہیرا پھیری کرتے رہے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ آ جاتی ہے کبھی اور، اب یہ سلسلہ نہیں چلے گا۔ چیف جسٹس نے کہا قاسم سوری نے تحریک عدم اعتماد پیش نہیں ہونے دی، ان کو اقدام سپریم کورٹ کے 5 ججز نے غلط قرار دیا۔ قاسم سوری آئینی بحران کی وجہ بنے، ان پر کیوں نہ آئین شکنی کی کارروائی کا حکم دیا جائے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا قاسم سوری کو طلب کر کے آئینی خلاف ورزی کا پوچھیں گے۔ بعد ازاں عدالت نے قاسم سوری اور لشکر رئیسانی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا اور قاسم سوری کا کیس مقرر نہ ہونے، اسٹے برقرار رہنے پر رجسٹرار کو بھی طلب کر لیا۔ عدالت نے 3 ہفتوں میں رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی۔ اگر یہ معاملہ دوستو آگے بڑھتا ہے تو قاسم سوری صاحب خطرے میں ہے، ان کے خلاف آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے، اور جب آرٹیکل 6 لگے گا اور یہ کارروائی آگے بڑھے گی تو قاسم سوری اس پورے منصوبے سے پردہ اٹھائے گا کہ کس طرح بند کمروں میں عمران خان اپنی خال بچانے کے لیے جو آئینی بحران تھا پاکستان میں اس کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب جو 8 فروری کے انتخابات ہیں اس سے پہلے بڑی خبر آ گئی ہے، اور یہ خبر نگران حکومت سے آئی ہے، کابینہ اجلاس سے آئی ہے، باقاعدہ اب فوج کو طلب کر لیا گیا ہے۔ 2,77,000 جو
फौजी एहलकार हैं उनको तलब किया गया है और 8 फरवरी के इंतखाबात में ये खिदमात अंजाम देंगे। निगरान वफाकी काबीना ने आम इंतखाबात में पाक फौज की तैनाती की मंजूरी दी। ख्याल रहे कि वफाकी वजारत दाखिला ने आम इंतखाबात में सिक्योरिटी फराम करने के लिए पाक फौज की खदमात के हवाले से समरी काबीना को भिजवाई थी। काबीना ने वजारत दाखिला की समरी मंजूर कर ली। इसके तहत 2,77,000 पाक फौज के अफसरान व एहलकार इलेक्शन में तैनात होंगे। इसके साथ रेंजर्स और FC एहलकार भी आम इंतखाबात में तैनात किए जाएंगे। जराये का कहना है फौज और सिविल आर्म्स हसास हलकों में बतौर क्विक रिस्पॉन्स फोर्स फराइज अंजाम देंगे। ये वो बड़ी खबर है जो अब काबीना इजलास से आई है कि अगले इंतखाबात में तकरीबन 2,77,000 फौज जो है वो अपनी खिदमत अंजाम देगी। पाकिस्तान की जो कुल फौज है तकरीबन 6 से 7 लाख है, उसमें से 2,77,000 फौज जो है अगर इलेक्शन ड्यूटियों पर होगी तो आप अंदाजा लगा लीजिए कितना बड़ा हाई अलर्ट है। गुज़िश्ता दिनों जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की वारदातें हुई हैं उसके बाद इतनी बड़ी तादाद में फौज को तलब करना, उनकी खिदमत हासिल करना, यह जाहिर करता है कि जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहते, कोई भी कह लीजिए कि जो समझौता है वो नहीं करना चाहते। इस हवाले से जो भी मामलात होंगे मैं आप दोस्तों को बाखबर रखूंगा। सियासी मामलात में अगर आप दिलचस्पी रखते हैं, बाखबर रहना चाहते हैं, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको लाजमी दबाइए, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, फेसबुक पे देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।